वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब हम बात करेंगे इस्लामी कैलेंडर के छठे महीने के हवाले से, यानी कि जमादुल सानी को ना सिर्फ मौसमी लिहाज से बल्कि तारीखी और दीनी अहमियत के एतबार से भी खुसूसी मकाम हासिल है, क्योंकि इस महीने के बहुत से अहम वाक़यात भी हैं। इस महीने का नाम अरब में शदीद सर्दी के ज़माने में रखा गया था, जिस वक्त पानी तक जम जाया करता था, और इस माह में कई अहम इस्लामी वाक़यात भी पेश आए हैं, जिनमें सबसे नुमाया जंगे यरमूक है, जो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में लड़ी गई। इसी तरह जलीलुल कदर सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे बहुत से वाक़यात जो हैं वो इस महीने में हुए हैं। माह जमादुल सानी की तारीखी अहमियत हमें मुसलमानों की जुर्रत, इत्तेहाद और दीनी खिदमात को याद करने का भी मौका फराहम करती है, और ये महीना हमें ये पैगाम देता है कि हम अपने इस्लाफ के नक्शे कदम पर चलते हुए अपनी ज़िंदगियों को दीन के ताबे करें और उनकी कुर्बानियों से भी सबक हासिल करें। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे साथ मौजूद है तारिक एजाज साहब, मजहबी स्कॉलर हैं। तारिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अब इन्होंने एक मुकद्दस माह का जिक्र किया, लेकिन उस माह में जंग यरमूक हुई और बड़ी एक तारीखी जंग थी। हम अब चाहते हैं कि आप हमें तारीख के जरोकू में लेके जाएं और जंग यरमूक के हवाले से बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो ये है कि जिस मुबारक महीने का ज़िक्र यहाँ पे हो रहा है, अगर थोड़ा सा हम फ़िलासफ़ी ऑफ टाइम के ऊपर गुफ्तगू करें ना, तो जो भी महीना हमें 12 महीने अल्लाह ताला ने अता किए हैं, और उनमें से हर एक महीने की रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से एक अपनी सिग्निफिकेंस है। Exactly. और हर महीना एक से बढ़कर एक है, और उसी में ये महीना जो छठा महीना जो इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से आता है, जमादुल सानी का इसको बोला जाता है। मैडम ने जैसे बताया अपने उसके इंट्रो में कि अरबों के यहाँ जो है वो जब ये महीनों के नाम रखे गए, तो कईयों का रेफरेंस जो है वो मौसम के हिसाब से था। और हज़रत किलाब बिन मुर्रा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा व अजदाद में से, तो उन्होंने सबसे पहले इस महीने का, तो ये दो थे, ऊला और सानिया। तो जिस मौसम में ज़्यादा शिद्दत से सर्दी पड़ती थी तो उसको ऊला कह दिया और फिर सानिया कह दिया। इसी तरह से जैसे रबीउल अव्वल, रबीउल सानी कि पहली बहार और दूसरी बहार। तो ये तो इनका एक हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है। लेकिन इन महीनों के अंदर जो बहुत सारी तारीख़ी वाक़यात जो है वो नो डाउट हुए हैं, और बहुत सारी ऐसी हमारी असलाफ़ में से ऐसी हस्तियां हैं जिनका इन महीनों के साथ भी निस्बत है। तो सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक बड़े जलीलुल कद्र सहाबी रसूल भी हैं, और उसके अलावा जो उनकी खिदमात हैं इस्लाम के फ़रोग़ के लिए, और ख़ास तौर पे हुक्मरानों के लिए, जो कि आइडियल एक लीडरशिप का जो रोल उन्होंने अदा किया था, कि इन्हीं के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की थी कि या अल्लाह, इन दोनों में से एक हमें अता कर दे जिसके ज़रिए से इस्लाम की बड़ी अज़मत जो है नुमाया हो। तो हम देखते हैं 10 साल जो दौर हुकूमत है हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, कि कैसे ही खूबसूरत तरीके से उन्होंने अपनी मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन, अकाउंटेबिलिटी, फेयरनेस, ट्रांसपेरेंसी, अपॉइंटमेंट्स के ऊपर चेक एंड बैलेंसेस और सारी चीज़ों में, फिर मिलिट्री स्ट्रेंथ के पर्सपेक्टिव से जिस जंग का आप जिक्र करें, जंग यरमूक, आपके दौर में बहुत से, चूँकि पर्शिया और रोमन ये सारे के सारे जो है वो फतूहात मोस्टली जो है वो सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुए। चूँकि चारों जो खुलफ़ाए राशिदीन हैं, हर एक को एक डिफरेंट सिनेरियो पेश था। पहले जो खलीफा थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, तो उनके जैसे ही उनको 2.5 साल का टाइम पीरियड मिला, तो उस टाइम पे चैलेंजेस और थे। मैनेजमेंट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात थी, लोगों का एक डिप्रेसिंग हार्ट्स थे, फिर उसके बाद जो है वो नए झूठे नबूवत के दावेदार थे, उनका ज़ाहिर हो जाना, अपोस्टेसी मूवमेंट्स थी, डिनाइल ऑफ ज़कात था, तो उन्होंने तो उन चीज़ों को सेटल किया। लेकिन चूँकि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत, उनका वजाहत और उनकी विज़डम ऐसी थी कि यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर उम्मत के अंदर एक मुहद्दस होता है, और इस उम्मत का मुहद्दस उमर है। मुहद्दस उसको कहते हैं जिस पे अल्लाह की तरफ से उसके ऊपर ऐसे इल्हामात होते हैं कि उसकी गुफ्तगू को डिवाइन जो है वो सपोर्ट मिलती चली जाती है। तो बहुत सारी कुरान मुकद्दस की आयात मुबारका जो उतरी थी, जो फ़ैसला या जो विज़डम या जो ओपिनियन आपने दिया था उसको सपोर्ट करने के लिए ये मकाम था विज़डम में आपका। तो आपकी जो जंगी हिकमत अमली थी, उसको जब हम देखते हैं, तो उन्होंने अपनी पूरी की पूरी जो एम्पायर थी, इस्लामिक एम्पायर, उसको स्ट्रेंथन करने के लिए, बड़ी हैरान कन चीज़ है, हमारे हुक्मरान और सब मुस्लिम दुनिया के हुक्मरानों के लिए एक बड़ा आउटस्टैंडिंग एक मॉडल है वो, कि किस तरह से जो सिटीजन्स हैं उनकी डिफेंस के लिए डिफरेंट जगहों के ऊपर जो है वो आपने प्रोटेक्टिव वॉल्स जो है वो क्रिएट करनी है।
نئے شہروں کی آباد کاری جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آئی. بصرہ جس کی اس ٹائم لیونگ کیپیسٹی 4000 تک تھی، اس کو انہینس کر کے 40,000 کی کیپیسٹی اس کے اندر انہوں نے جو انہینس کی. پھر نہ صرف یہ کہ آج کل کی ماڈرن سوسائٹیز کے اندر ہم کہتے ہیں LOPs جو لے آؤٹ جو پلانز ڈیولپمنٹ پلانز ہے اس کے اندر ان چیزوں کو پہلے سے رکھا جاتا ہے. اس زمانے کے اندر انہوں نے ان چیزوں کا اہتمام کیا کہ جو نئے شہر بسائے جائیں وہاں کی آب و ہوا، لوگوں کے لیے اہتمام، پانی کا، اریگیشن کا، واٹر ریسورسز اور باقی تمام چیزوں کا اہتمام جو اچھی طرح سے کیا جائے. ود ان دا سیم سٹیز اس میں جو جہاں سرکاری چراگاہیں جو آفیشیل جو اسٹیٹ پاسچرز ہوتے تھے وہاں پہ ہزاروں کی تعداد، ہزاروں ایکڑز پر مبنی وہ ایسی چراگاہیں ہوتی تھی جہاں پہ جو ہے وہ گھوڑے، اور اس زمانے کے اندر جو فاسٹسٹ جو سورسز آف ٹریولنگ تھے وہ گھوڑے تھے اور اس طرح کے، تو ان کے لیے جو ہے وہ پھر بریڈنگ ہاؤسز جو ہے وہ انہوں نے بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ تیار کیے ہوتے. پروفیشنل جو ہارسز تھے جو نہ صرف جنگ کے دوران میں کام آتے تھے بلکہ ٹرانسپورٹیشن کے لیے بھی اور خاص طور پہ میل سروسز کے لیے بھی، کہ اتنی بڑی مدینہ کیپٹل ہے، وہاں سے ایجپٹ، پیلسٹائن، پھر پرشیا اور دور دراز افریقن لینڈز تک جو ہے وہ، تو آج کل کی طرح تو فاسٹ مینز آف کمیونیکیشنز تو نہیں تھے، لیکن اس زمانے کے اندر انہوں نے جو بڑے ہائی جو کوالٹی کے گھوڑوں کے بھی بہت ساری تعداد تھی، یہاں تک کہ جو عربک لٹریچر کے اندر جو 500 مختلف اقسام کے گھوڑوں کے نام جو ہمیں ملتے ہیں، کہ یعنی ہر ایک کی اپنی خوبی اس کی نسل کے اعتبار سے. تو جو ہائی کلاس کا جو ٹاپ کلاس کے ہوتے تھے ان کو ڈیفرنٹ آبجیکٹیوز کے لیے جو ہے وہ یوز کرتے تھے. تو جنگوں کے اندر جو ہے وہ جو آپ کی حکمت عملی وہ وہی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عطا کردہ رہنمائی تھی، کہ اسلام کا مقصد اٹ سیلف جنگ نہیں ہے. جنگ اگر انفورس کر دی جائے تو اس میں منیمم جو ہے وہ کولیٹرل ڈیمیج جو ہے وہ سویلین نان کمبیٹنٹ سویلین پاپولیشن جس کو ہم کہتے ہیں، جن لوگوں کا جنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، اوائڈ کرنا ہے میکسیمم. تو وار پروٹوکولز اسلام نے جو عطا کیے تھے وہ جنگ یرموک میں بھی اور باقی تمام جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ان کو کس طرح سے، جس کے اندر جو ڈپلومیٹس جو کہ کمیونیکیشن کا ایک سورس ہیں ان بٹوین دا وار کے دوران میں، ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی، چرچز کی سیفٹی اور سیکیورٹی، جو ان کے بشپس ہیں ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی، جو اولڈ مینس ہیں، جو فیبلز خواتین ہیں، بچے ہیں، ان سب کو سیف اور سیکیور کرنا ہے. پھر جو وہ بلا ضرورت آپ نے فصلوں کو تباہ نہیں کرنا. اچھا طارق صاحب، جس طرح ابھی آپ نے ہمیں تاریخی پہلو بتائے ہیں بہت زیادہ ان ڈیپتھ، آپ نہیں سمجھتے کہ آج کے اس دور میں جس طرح بچے ان چیزوں سے بہت زیادہ دور ہیں، تو جیسے رمضان کی بہت اہمیت ہے، ایسے مہینوں کی بھی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے تاریخی اجتماعات یا پھر اس کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی پروگرامز ہونے چاہیے، سیمینارز ہونے چاہیے؟ میڈم میرا خیال ہے کہ ہم ایسے تاریخ کے ایسے دہرائے پہ کھڑے ہیں جہاں پہ اب اس چیز کی شدت سے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی نسل کو اپنے بہت ہی خوبصورت ماضی کے ساتھ کنیکٹ کریں، اور اس کا ایک ذریعہ جیسے آپ نے یہ ایک بیڑا اٹھایا ہوا ہے کہ آپ وقتاً فوقتاً ایسے سیگمنٹس کر کے ٹو سم ایکسٹینٹ لوگوں تک جو یہ میسیج جو پہنچتا ہے جس سے لوگوں کو آگاہی ہوتی ہے. تو یہ تو میسو پیمانے کے اوپر جو ان چیزوں کا اہتمام ہو تاکہ ہمیں یہ آئیڈیا ہو سکے. اصل میں یونیورسٹیز کے اندر ہم اسٹوڈنٹس کو دیکھتے ہیں بہت ساری جگہوں پہ وہ بچے ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں جب آج کل کی ماڈرن جو پروگریسو ویسٹ کی جو چکا چوند کر دینے والی ترقی کو جب دیکھتے ہیں تو ہم احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں. اسلام نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے 1400 سال کی، حالانکہ فیکٹ یہ ہے کہ اسلام کی پچھلا 100 سال چھوڑ کے اس سے پیچھے 1300 سال سے 24 ستمبر 622 ہجری جب پہلے دن مدینہ منورہ ہجرت فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہجرت مدینہ کے اس ڈے سے لے کر پچھلے 100 سال سے پہلے تک اپس اینڈ ڈاؤنز ہیومن اسلامک ہسٹری کے اندر آتے رہے، لیکن اسلام ایک ون آف دی بگیسٹ پولیٹیکل فورس کے طور پر دنیا میں سروائیو کرتا رہا. اور نہ صرف یہ کہ پولیٹیکل ڈومین کے اندر بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ 550 سال کا جو دور بنو عباس کا ہے اس کے اندر جو ہے وہ سائنس، ٹیکنالوجی، علم کے ساتھ جو انتہا درجے کی جو شغف تھا لوگوں کا. اگر آپ دیکھیں بغداد جس کا نام آج لیتے ہیں، اس شہر کی بنیاد جو ہے وہ عباسی خلفاء تھی. اگر آپ اس کا لے آؤٹ سٹرکچر دیکھیں جو اس ٹائم پہ یہ جو آپ کے سامنے ٹیبل جو نظر آ رہا ہے نا، یہ بالکل سرکولر فارم کے اندر اس دور کے بغداد کی وہ جو سرکولر فارم کے اندر جو بنیاد رکھی تھی، 4 مین روٹس اس کے رکھے گئے تھے، ایک افریقہ کی طرف، ایک یورپ کی طرف، ایک ایشیا کی طرف، اور اتنا آؤٹ سٹینڈنگ وہ سٹرکچر تھا. اور اسی شہر کے اندر
बड़े बड़े प्लानिटेरियम्स भी थे जहाँ पे स्टार्स पे कॉस्मोलॉजी के ऊपर रिसर्च होती थी। मेडिकल की डोमेन के अंदर जो है वो टॉप क्लास के जो एक्सपर्ट्स थे वो रिसर्च करते थे। फिर साइंस के अंदर हर मैदान के अंदर जो बड़ी शानदार किस्म की आपकी बातें ऐसी हैं कि उन्हें सर, हमें हमें लगता है कि आपके साथ 1 घंटा और भी हो तो तब भी हम आपको जो है यहाँ पे बियर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ चाहता है हमारा ख़त्म। थैंक यू सो मच तारिक साहब। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी, इन टॉपिक्स के ऊपर बात होगी। ख़वातीन व हज़रात, आज की सुबह की सोच अपने इख्तिताम को पहुँची है। मुझे गज़ल और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़।